आपको बताएं, स्पेशल ब्रांच के कांस्टेबल को थप्पड़ मारने वाले सब इंस्पेक्टर को मुअत्तल कर दिया गया है। टीएसआई अदनान ने गुज़िश्ता रोज स्पेशल ब्रांच के कांस्टेबल इरफान को थप्पड़ दे मारा था। कांस्टेबल इरफान सब इंस्पेक्टर अदनान का झगड़ा क्रिकेट मैच सिक्योरिटी ड्यूटी के दौरान हुआ था। लिबर्टी पुलिस नाके पर कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर की कलामी हुई थी। इस दौरान सब इंस्पेक्टर अदनान ने थप्पड़ मार दिया था। डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान ने सब इंस्पेक्टर को मुअत्तल कर दिया है। इस हवाले से मज़ीद जान लेते हैं वकास अहमद से। जी वकास, बताइएगा। जी बिल्कुल, ये कल लिबर्टी के पास वाकया पेश आया था और जो दोनों, एक सब इंस्पेक्टर था और जो स्पेशल ब्रांच का कांस्टेबल था, दोनों जो है वो साउथ मुल्क की जो क्रिकेट सीरीज थी उसके मैच की ड्यूटी पर थे। अचानक जो थे पहले उनमें तलकलामी होती नजर आती है। बाद में जो अदनान था सब इंस्पेक्टर, उसने कांस्टेबल को थप्पड़ मार दिया। फौरी तौर पर वहाँ पे एसएचओ और दीगर जो सीनियर अफसरान थे उन्होंने मुदाखलत करके मामले को रफा दफा करवाया। लेकिन जैसे ही ये वाकया नोटिस में आया तो डीआईजी ऑपरेशन ने सब इसको मुअत्तल करके सब इंस्पेक्टर को एसटी मॉडल टाउन को कहा है कि इस वाकये की तहकीकात करें। पुलिस का ये कहना है कि दोनों जो है वो महकमाना सजा उनको दी जाएगी, क्योंकि जो स्पेशल ब्रांच का कांस्टेबल था उसने भी एसओपी की खिलाफ वर्जी की थी और जो सब इंस्पेक्टर था उसने ना सिर्फ अपने इख्तियार से तजावुज़ किया बल्कि फिजिकल असल्ट भी किया है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया वकास। आपको बताएं कि महकमा एक्साइज ने रवां साल के पहले 7 माह में 61% टारगेट इकट्ठा कर लिया है। 56 अरब 55 करोड़ में से 35 अरब रुपए का टारगेट वसूल किया गया। अली साही हमारे साथ हैं, डिटेल्स उनसे जान लेते हैं। जी अली साही, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, महकमा एक्साइज को रवां साल हुकूमत की जानब से 56 अरब 95 करोड़ का टारगेट दिया था, जिसमें 35 अरब से जायद का टारगेट हासिल कर लिया गया है। गुज़िश्ता साल की निस्बत रवां साल के पहले 7 माह के दौरान 7 अरब रुपए अजाफी वसूल किए गए हैं। मोटर टैक्स में सबसे ज्यादा 17 अरब रुपए वसूल किए गए। प्रॉपर्टी टैक्स में 15 अरब का टारगेट जो है हासिल किया गया। एक्साइज ड्यूटी की मद में 1 अरब 72 करोड़ रुपए वसूल किए गए। प्रोफेशनल टैक्स की मद में 87 करोड़ रुपए वसूल किए गए। पंजाब भर में सबसे ज्यादा टैक्स डायरेक्टर एजेंसी लाहौर शाहिद गिलानी की जानब से 11 अरब 40 करोड़ रुपए वसूल किए गए, जबकि सबसे आखिरी नंबर भी लाहौर रीजन ए का रहा। डीजी एक्साइज की जानब से तमाम डायरेक्टर्स को डायरेक्शन दी गई हैं कि टारगेट के असूल के लिए फुल विजिट करें और फील्ड में रहें और मोटर ब्रांचेज और प्रॉपर्टी टैक्स के जितने भी डिफॉल्टर हैं उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ करके टारगेट का असूल यकीनी बने। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अली साही। तो रेलवे लाइन से चंदशेट में वाक़या गुलिस्तान मोहम्मद फैमिली पार्क की हालत अबतर होने लगी है। बड़ों के बैठने के बेंच और बच्चों के झूले दस्तयाब नहीं। क्या सूरत हाल है, अबू बकर शेख बता रहे हैं। जी अबू बकर। बिल्कुल जी, इंजन शेड के इलाके में वाक़ ये गुलिस्तान मोहम्मद पार्क जो कि अरसा दराज से अपनी असल हालत खो बैठा है। पार्क के अंदर सीवरेज मिला गंदा पानी होने के बायस इलाके में बदबू ताफुन फैल रहा है। पार्क के अंदर बुजुर्गों के बैठने के लिए ना तो बेंचेस बनाए गए हैं और ना ही बच्चों के झूलने के लिए झूले मौजूद हैं। मेरे साथ यहाँ के मकीन मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। क्या कहेंगे जी, आप लोग अभी इधर ज़मीन पे बैठे हुए हैं, घास पे बैठे हुए हैं, किन सहूलियात का फुकदान है? कोई सहूलियत नहीं, सारा आबादी का ये हाल है। जिस तरह इधर ग्राउंड में इस तरह आबादी का भी हाल है। सब पानी नहीं है, बस गंदा पानी नलके में आ रहे हैं। क्या मुतालबा करेंगे मुतलका महकमों से, क्या सहूलियात होनी चाहिए? सहूलियत एक बस साफ पानी होना चाहिए, एक ग्राउंड का सफाई होना चाहिए, बस कोई। बिल्कुल जी, इन्होंने कहा कि इनके मेरे अकब में आप देख सकते हैं कि ये ग्राउंड की हालत यहाँ पे मच्छरों ने। अबू बकर शेख, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। लिटन रोड फिरोजपुर रोड वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट अरसे दराज से गैर फाल है और पानी के नलके गायब हो चुके हैं। साफ पानी की सहूलत भी खत्म हो गई है। मजीद सूरत हाल जानते हैं तलहा अशरफ से। जी तलहा। तो लिटन रोड फिरोजपुर रोड पर इस वक्त मैं मौजूद हूँ, जबकि यहाँ पर मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की जानिब से नस्ब किया गया वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट अरसा दराज से बंद पड़ा है। अगर मेरा कैमरामैन अहमद अली आपको दिखाए तो यहाँ पर जंगले लगे हुए थे वो भी टूट गए हैं और जो नलके लगाए गए थे वो भी उखाड़ लिए गए हैं। नशइयों की जानिब से यहाँ से नलके भी उखाड़ लिए गए हैं और जो शहरी है यहाँ पर उन्हें साफ़ पानी का एक कतरा भी नहीं मिल रहा, जबकि बाहर से महंगे दामों प्राइवेट तौर पर साफ़ पानी खरीद कर पीने पर मजबूर हैं। और जो शहरी साफ़ पानी नहीं खरीद सकते वो गंदा पानी पीने की वजह से कई बीमारियों में भी मुब्तला हो रहे हैं। शहरियों की जानिब से ये अपील की जा रही है कि यहाँ पर या तो नया वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट बनाया जाए या फिर इसी वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट को दोबारा से ठीक किया जाए, नए नलके लगाए।
ٹھیک ہے طلحہ، بہت شکریہ۔ پیکا ایکٹ کیس کی بات کریں، اسٹیج آرٹسٹ نگار چودھری ناصرہ رانی کی ضمانت خارج کر دی گئی۔ ایڈیشنل سیشن جج سلیمان گھمن نے مریم کی عبوری ضمانت کنفرم کر دی۔ تینوں کے خلاف اداکارہ نرگس نے پیکا ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کروایا تھا۔ عدالت میں نگار چودھری، ناصرہ، مریم اور مدعیہ نرگس پیش ہوئیں۔ فیصلے کے وقت ناصرہ اور نگار چودھری سیشن کورٹ سے جا چکی تھیں۔ عدالت میں نرگس کی طرف سے زین علی قریشی ایڈوکیٹ پیش ہوئے۔ اس سماعت کا مزید احوال جانتے ہیں شاہین عتیق سے۔ جی شاہین عتیق۔ جی ایڈیشنل سیشن جج سلمان گھمن نے اسٹیج آرٹسٹ نگار چودھری اور ناصرہ رانی ان کی درخواست ضمانتیں جو ہے وہ پیکا ایکٹ کے تحت جو ہے وہ خارج کر دی ہیں، جبکہ مریم جو ہے ان کی ضمانت جو ہے وہ کنفرم کر دی ہے۔ ان کے خلاف اداکارہ نرگس نے پیکا ایکٹ کے تحت جو ہے وہ FIA میں پرچہ درج کروایا تھا، جس میں انہوں نے یہ الزام عائد کیا تھا کہ انہوں نے سوشل میڈیا کے اوپر میرے خلاف جو ہے وہ غیر شائستہ جو ہے وہ گفتگو کی ہے، اس پر جو ہے وہ مقدمہ درج ہوا تھا۔ آج یہاں پر سلمان گھمن کی عدالت میں ان کی درخواست ضمانتوں کی سماعت ہوئی، جس پر وکلاء نے طویل جو ہے وہ دلائل دیے، اور اس کے بعد جو ایڈیشنل سیشن جج ہیں سلمان گھمن انہوں نے نگار چودھری اور ناصرہ کی ضمانتیں جو ہے وہ خارج کر دی ہیں، جبکہ مریم کی کنفرم کر دی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ شاہین عتیق۔ ادھر CPO آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی پولیس ملازمین اور ان کے اہل خانہ سے ملاقات ہوئی ہے۔ آئی جی پنجاب نے پولیس ملازمین کے مسائل سنے، فوری ریلیف کے لیے احکامات جاری کر دیے۔ سینئر وارڈن ناصر محمود کی پروموشن کی درخواست پر ایڈیشنل IG کو ریلیف کی ہدایت کی۔ شہید کانسٹیبل اعجاز خورشید کی بیوہ کی درخواست پر DIG ہیڈ کوارٹر کو ریلیف کی ہدایت کی۔ اسی طرح شہید کانسٹیبل محمد سلیم کی بیوہ کی درخواست پر DIG ہیڈ کوارٹرز پنجاب اور شہید کانسٹیبل محمد اقبال کی بیوہ کی درخواست پر DIG ہیڈ کوارٹرز پنجاب کو ریلیف کی ہدایت کی۔ سب انسپکٹر کاظم عباس کی ٹرانسفر کی درخواست پر DIG اسٹیبلشمنٹ 1 کو ریلیف اور مرحوم انسپکٹر شہاب الدین کی بیوہ کی مالی امداد کی درخواست پر DIG ویلفیئر کو ریلیف کی ہدایت کی۔ شہید کانسٹیبل محمد نواز کی بیوہ کی مالی امداد کی درخواست پر DIG ویلفیئر اینڈ فائنانس کو ریلیف۔ ریٹائرڈ سب انسپکٹر محمد صادق کی درخواست پر SSP IAB ملتان کو ریلیف۔ IG پنجاب نے ڈسپلن، ایڈمن، پروموشن سے متعلقہ دیگر درخواستوں پر احکامات جاری کر دیے ہیں۔ SSP انویسٹیگیشن محمد نوید کی زیر صدارت تبدیلی تفتیش فرسٹ بورڈ کا انعقاد کیا گیا۔ تبدیلی تفتیش بورڈ میں SP انویسٹیگیشن صدر اکرم خان نیازی نے شرکت کی۔ بورڈ میں صدر جوین کے اغوا، چیک ڈسآنر، چوری اور دیگر 34 مقدمات زیر بحث آئے۔ مدعیہ صدف امداد ثنا اکبر اغوا، شکیلہ امانت میں خیانت کے مقدمات کی تفتیش تبدیلی کے لیے پیش ہوئے۔ شبان جاوید اور لقمان احمد چیک ڈسآنر کے مقدمات کی تفتیش تبدیلی کے لیے پیش ہوئے۔ مدعی اسرار احمد دھوکہ دہی، محمد ریحان، رضوان اللہ چوری کے مقدمات کی تفتیش تبدیلی کے لیے پیش ہوئے۔ PIA انتظامیہ کی جانب سے ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ، پاکستان ایئر لائن پائلٹس ایسوسی ایشن نے اضافہ ناکافی قرار دے دیا۔ سعید احمد سعید ہمارے ساتھ ہیں، مزید اس حوالے سے ان سے بات کر لیتے ہیں۔ جی سعید۔ جی بالکل، PIA انتظامیہ کی جانب سے ملازمین کی تنخواہوں میں اضافے کا یہ معاملہ ہے کہ پاکستان ایئر لائن پائلٹ ایسوسی ایشن کی طرف سے اس اضافے کو ناکافی ہے وہ قرار دے دیا گیا ہے اور کچھ تحفظات ہیں وہ ظاہر کیے گئے ہیں۔ تو پالپا کی طرف سے ایک مراسلہ جو ہے تحفظات پر مشتمل وہ انتظامیہ کو ہے وہ ارسال کیا گیا ہے، اور اس مراسلے کے مطابق یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ 9 سال کے بعد PIA انتظامیہ کی طرف سے پائلٹ کی تنخواہوں میں ہے وہ بیسک تنخواہوں میں اضافہ ہے وہ کیا گیا ہے، جبکہ اس کے علاوہ جو پائلٹ کے الاؤنس ہیں جن میں دیگر الاؤنس شامل ہیں اور فلائنگ الاؤنس شامل ہیں ان پہ اضافہ ہے وہ نہیں کیا گیا، اور ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ آخری مرتبہ 2016 میں اضافہ ہے وہ کیا گیا تھا، لیکن جو اب اضافہ کیا گیا ہے وہ ناکافی ہے۔ اور اگر مجموعی طور بات کی جائے تو PIA کے جو پائلٹس کی تنخواہیں ہیں، جو گراس سیلری ہے وہ پاکستان میں موجود دیگر نجی ایئر لائن کے پائلٹ اور دیگر بین الاقوامی پائلٹ کی تنخواہ کے 50% بھی نہیں بنتے، تو اس کے اوپر تحفظات ہے اور یہ کہا گیا ہے۔ سعید احمد سعید، اپڈیٹ کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔